السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں. چلے آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. سوال: ہر انسان کے ساتھ نیک اور بد اعمال لکھنے والے دو فرشتے ہوتے ہیں، ان کے نام کیا ہیں؟ جواب: کرامن کاتبین. سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنمی لوگوں کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں جہنمی لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ ہر سخت مزاج، بد اخلاق اور تکبر کرنے والا جہنمی ہے. سوال: کس نماز کی 2 رکعتیں دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے اس سب سے بہتر ہے؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر کی 2 رکعتیں دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے ان سب سے بہتر ہے. سوال: کون سی سورت پوری کی پوری دعا بھی ہے اور اس میں ہر بیماری کی شفا بھی ہے؟ جواب: سورت فاتحہ پوری کی پوری دعا بھی ہے اور اس میں ہر بیماری کی شفا بھی ہے. سوال: بروز قیامت میزان عدل میں سب سے پہلے کیا رکھا جائے گا؟ جواب: بروز قیامت میزان عدل میں سب سے پہلے حسن اخلاق کو رکھا جائے گا. سوال: اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کس کافر کی بیوی کو عورتوں کے لیے نمونہ قرار دیا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرعون کی بیوی آسیہ کو عورتوں کے لیے نمونہ قرار دیا ہے. سوال: اللہ تعالیٰ جنت میں قرآن مجید کی کون سی صورت خود اپنے پیارے بندوں کو سنائیں گے؟ جواب: اللہ تعالیٰ جنت میں قرآن مجید کی سورت رحمان خود اپنے پیارے بندوں کو سنائیں گے. سوال: کس نبی کا چچا جہنم میں جائے گا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا جہنم میں جائے گا. سوال: حضرت آدم علیہ السلام کی چوٹی کیوں مشہور ہے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کے پاؤں کے نشانات کی وجہ سے. سوال: بتائیں حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا حلیہ کیسا تھا؟ جواب: رنگ گہرا سانولا، طویل قد، جسم لاغر اور سر کے بال گھنے خمدار.
सवाल, वो खुश नसीब बादशाह कौन है जिसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा पढ़ाई? जवाब, वो खुश नसीब बादशाह असहमा है जिसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा पढ़ाई। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलंद आवाज में बुलाने पर किस सूरत में वही सुनाई गई है? जवाब, इसके अमाल ज़ाया कर दिए जाएंगे। सवाल, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियों पर गोश्त था? जवाब, हज़रत जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियों पर बहुत कम गोश्त था। इसे तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। सवाल, हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम का दौर कब से कब तक का है? जवाब, हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम का दौर 1 ईस्वी से 30 ईस्वी तक का है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियों में से किसने ग़ज़वा तबूक के बाद वफ़ात पाई? जवाब, सैयदा उम्मे कलसूम ज़ौजा सैयद उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु ने शबान 9 हिजरी को वफ़ात पाई। सवाल, ज़ुल्करनैन का लफ्ज़ कुरान पाक में कितनी जगह इस्तेमाल हुआ है? जवाब, ज़ुल्करनैन का लफ्ज़ कुरान पाक में 3 जगह इस्तेमाल हुआ है। सवाल, खाना काबा में कलमा को बुलंद आवाज में पढ़ने वाले पहले सहाबी कौन हैं? जवाब, खाना काबा में कलमा को बुलंद आवाज में पढ़ने वाले पहले सहाबी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। सवाल, कौन सा काफर खंदक अबूर करने में कामयाब हो गया था? जवाब, अमरू बिन अंदूद खंदक अबूर करने में कामयाब हो गया था। सवाल, अहले ताइफ ने इस्लाम कबूल करते वक्त कौन सी शर्तें लगाईं और शर्तें कबूल हुई या रद्द? जवाब, इनके बुत लात को 3 साल तक न तोड़ा जाए और नमाज की अदायगी से माफ़ी दी जाए, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी दोनों शर्तें कबूल न फरमाईं। सवाल, शरीयत और फ़िक़ह में फ़र्क क्या है? जवाब, शरीयत खुदा की फर्माबरदारी के लिए तरीक़ाकार का नाम है, कवानीन व हुकाम का नाम है, जबकि फ़िक़ह इन कवानीन व अहकाम को समझने का इल्म है। फ़िक़ह अमली और फ़ुरूई अमूर आते हैं। सवाल, वो कौन सा शख्स है जिसका घोड़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब करते हुए ज़मीन में धंस गया?
जवाब, सिराका बिन मालिक का घोड़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब करते हुए ज़मीन में धंस गया। सवाल, वो कौन सी तिजारत है जिसमें हमेशा फ़ायदा ही होता है? जवाब, अल्लाह ताला से की जाने वाली तिजारत में हमेशा फ़ायदा ही होता है। सवाल, कुरान पाक की किस सूरत में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने सच्चा नबी कहा है? जवाब, कुरान पाक की सूरत मरियम में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने सच्चा नबी कहा है। सवाल, अल्लाह ताला के कौन से नबी हैं जिन्होंने सबसे पहले अल्लाह की राह में हिजरत की? जवाब, अल्लाह ताला की राह में सबसे पहले हिजरत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की। सवाल, कौन से नबी ऐसे हैं जिन्होंने शादी नहीं की? जवाब, दो नबी ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने शादी नहीं की, एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और दूसरे हज़रत यहया अलैहिस्सलाम। सवाल, अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को किन अलक़ाबात से नवाजा? जवाब, अबू अल बशर, सफ़ीउल्लाह और मसजूद मलाइक। सवाल, जल्दबाजी किसकी सिफ्त है? जवाब, शैतान की। सवाल, इस्लाम फैल जाने के बाद मदीना में कितने फ़िरके हो गए? जवाब, इस्लाम फैल जाने के बाद मदीना में 3 फ़िरके हो गए। सवाल, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की एक मुस्तकिल इबादत थी जिसके वो ताहयात पाबंद थे। जवाब, हज। सवाल, किस साहबी रजी अल्लाह अन्हु का नाम बरा था जिसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद फरमाकर बदल दिया, इनका नाम क्या है? जवाब, जवेरिया बिनते हारिस रजी अल्लाह अन्हु। सवाल, मट्टी के पत्थरों की बारिश से किस नबी की कौम तबाह हुई? जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम तबाह हुई। सवाल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने किस दिन वफ़ात पाई? जवाब, जुम्मतुल मुबारक के दिन।
सवाल: हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा क्यों रोए? जवाब: अपने बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम सबसे ज्यादा रोए थे। सवाल: कौन से नमाजियों के लिए इनकी नमाज हलाकत है? जवाब: बेदिली से पढ़ी गई नमाज हलाकत है नमाजियों के लिए। सवाल: हजरत जबरील अलैहिस्सलाम किस सहाबी की मदद के लिए आते थे? जवाब: हजरत जबरील अलैहिस्सलाम हजरत हसन बिन साबित रजी अल्लाह अन्हु की मदद के लिए आते थे। सवाल: इंसान को कहाँ परदेसी बनकर रहना चाहिए? जवाब: रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में ऐसे रह जैसे कि तू परदेसी है या राह चलता मुसाफिर। सवाल: शुरू में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया? जवाब: शुरू में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु साद कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया। सवाल: हजरत अली की कुनियत क्या है? जवाब: हजरत अली की कुनियत अबू अल हसन है। सवाल: किस नबी का नाम इनकी पैदाइश से पहले रखा गया? जवाब: हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का नाम इनकी पैदाइश से पहले रखा गया। सवाल: किस दिन तमाम लोग बेखतना एक साथ खड़े होंगे? जवाब: क़यामत के दिन लोगों को नंगे पांव, नंगे बदन और बेखतना जमा किया जाएगा। सवाल: हजरत इलियास अलैहिस्सलाम को इब्रानी ज़बान में क्या कहा जाता है? जवाब: हजरत इलियास अलैहिस्सलाम को इब्रानी ज़बान में एलिया कहा जाता है। सवाल: हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में आखिरी चीज़ क्या खाई थी? जवाब: हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में आखिरी चीज़ गयूं खाई थी। सवाल: जब अल्लाह ताला ने हजरत अयूब अलैहिस्सलाम को बीमारी से शिफा दी थी तो इसके बाद आप अलैहिस्सलाम कितने साल तक जिंदा रहे? जवाब: जब अल्लाह ताला ने हजरत अयूब अलैहिस्सलाम को बीमारी से शिफा दे दी तो इसके बाद आप अलैहिस्सलाम 70 साल तक जिंदा रहे।
سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات کس پہاڑ پر اتری؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ سینا پر تورات ملی۔ سوال: خانہ کعبہ میں سب سے پہلی اذان کب دی گئی؟ جواب: خانہ کعبہ میں سب سے پہلی اذان فتح مکہ کے موقع پر دی گئی۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنی مرتبہ وحی لے کر آئے تھے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت جبرائیل علیہ السلام 2400 مرتبہ وحی لے کر آئے تھے۔ سوال: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طلحہ رضی اللہ عنہ کو فیاض کا لقب کب دیا؟ جواب: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طلحہ رضی اللہ عنہ کو فیاض کا لقب دیا جب غزوہ تبوک کے موقع پر انہوں نے بیش قیمت رقم جہاد کے لیے پیش کی۔ سوال: وحشی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کس چچا کو شہید کیا؟ جواب: وحشی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا۔ سوال: کس عمر کے بوڑھے افراد کو جنت میں جانے سے روک دیا جائے گا؟ جواب: حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ میرے پاس تشریف لائے۔ اس وقت میرے پاس ایک بڑھیا بیٹھی تھی۔ آپ نے سوال فرمایا، یہ کون ہے؟ میں نے عرض کیا، میری خالوں میں سے ایک ہے۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا، یہ بات یاد رکھو کہ جنت میں بڑھیا داخل نہ ہوگی۔ یہ ارشاد سن کر بڑھیا کی جو خدا چاہا غم اور پریشانی لاحق ہوئی ہوگی۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم ان کو ایک دوسری شکل میں یعنی جوان شکل میں قبروں سے اٹھائیں گے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ اس وقت کہاں تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کی اطلاع پائی تو روانہ ہو گئے اور مکہ میں آ ملے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ اس وقت یمن میں تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کی اطلاع پائی تو روانہ ہو گئے اور مکہ میں آ ملے۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کیا کہلاتی ہے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم صابی کہلاتی ہے۔ سوال: کس نماز کی قضا پڑھنا منع ہے؟ جواب: نماز جمعہ کی قضا پڑھنا منع ہے۔ سوال: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر کس چیز کی اپیل فرمائی؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر لوگوں سے جہاد فنڈ کی اپیل فرمائی۔
सवाल: ग़ज़वत तबूक के मौके पर सबसे पहले किसने जहाज फंड में माल जमा कराया था और कितना माल था? जवाब: हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले जहाज फंड में माल जमा कराया और घर का सारा माल पेश कर दिया था। सवाल: जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटी से पूछा कि तुम बरहना क्यों रहते हो, तो चूंटी ने क्या जवाब दिया? जवाब: चूंटी ने जवाब दिया कि हम दुनिया में ऐसे आए हैं और ऐसे ही जाएंगे। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटी से पूछा कि तुम्हारी कमर में कटे हुए निशान क्या हैं, तो क्या जवाब मिला? जवाब: चूंटी ने कहा, अबूदियत के लिए खिदमत का पटका है। सवाल: मैयत का बोसा लेना जायज़ है? जवाब: गुस्ल देने के बाद मैयत को मोहब्बत या अकीदत से बोसा देना जायज़ है, जैसा कि आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह अन्हु का बोसा लिया और रोए। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी का बोसा लिया। सवाल: शीश लफ्ज़ के मायने क्या हैं? जवाब: शीश लफ्ज़ के मायने अल्लाह का अतिया है। सवाल: मौत के अलावा किस वक्त इंसान के जिस्म से रूह निकाली जाती है? जवाब: मौत के अलावा नींद के वक्त इंसान के जिस्म से रूह निकाली जाती है। सवाल: क्या आप बता सकते हैं कि किबला तब्दील करने का हुक्म कब दिया गया? जवाब: 15 शबानुल मुअज़्ज़म 2 हिजरी, जबकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज ज़ोहर पढ़ा रहे थे। 2 रकअत के बाद सूरतुल बकरा में हुक्म दिया गया। सवाल: अल्लाह ताला ने किस फरिश्ते को मखलूक की रोज़ी पहुँचाने और बारिश का इंतज़ाम करने पर मामूर फरमाया है? जवाब: अल्लाह ताला ने हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम को मखलूक की रोज़ी पहुँचाने और बारिश का इंतज़ाम करने पर मामूर फरमाया है। सवाल: कुरान पाक की किस सूरत में 2 मरतबा बिस्मिल्लाह आई है? जवाब: कुरान पाक की सूरत निमल में 2 मरतबा बिस्मिल्लाह आई है। सवाल: रात को आसमान पर जो सफ़ेदी रास्ते की शक्ल में सीधी नज़र आती है, ये क्या है? लोगों का कहना है कि ये पुल सिरात है। जवाब: इसको पुल सिरात कहना गलत है, बल्कि इस जगह से क़यामत के दिन आसमान फटेगा।
سوال: بنی اسرائیل کے سب سے پہلے اور آخری نبی کون تھے؟ جواب: بنی اسرائیل کے سب سے پہلے نبی حضرت یوسف علیہ السلام اور سب سے آخری نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ سوال: بتائیں رسول کسے کہتے ہیں؟ جواب: جس پر آسمانی کتاب نازل کی گئی ہو۔ سوال: کس سورت کی تلاوت کرنے سے انسان امیر ہو جاتا ہے؟ جواب: روزانہ صبح سورت یاسین کی تلاوت کرنے سے انسان امیر ہو جاتا ہے۔ سوال: مکہ میں پہلی مسجد کس نے بنائی تھی؟ جواب: مکہ میں پہلی مسجد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بنائی تھی۔ سوال: قرآن پاک کی سورت انعام کا کیا مطلب ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورت انعام کا مطلب جانور مویشی ہے۔ سوال: وہ کون سی چیز گزرتے وقت لڑکے کو آدمی اور لڑکی کو عورت بنا دیتی ہے؟ جواب: عمر لڑکے کو آدمی اور لڑکی کو عورت بنا دیتی ہے۔ سوال: کس مخلوق کے خون میں سونا پایا جاتا ہے؟ جواب: انسان کے خون میں سونا پایا جاتا ہے۔ سوال: حدیث مبارکہ میں جنت کے پھول کسے کہا گیا ہے؟ جواب: حدیث مبارکہ میں جنت کے پھول بچوں کو کہا گیا ہے۔ سوال: سورت نور کس مشہور غزوہ کے بعد نازل ہوئی؟ جواب: سورت نور مشہور غزوہ احزاب کے بعد نازل ہوئی۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جو قضا ہو جائے تو پانچوں نمازیں پڑھی جاتی ہیں؟ جواب: جس نماز کے بارے میں علم نہ ہو کہ کون سی نماز قضا ہوئی۔ سوال: حوض کوثر کا نام حوض کوثر کیوں رکھا گیا؟ جواب: اس کا نام حوض کوثر اس لیے کہ اس کے پاس لوگ کثرت سے جائیں گے۔ سوال: کون سے پیغمبر کے ایمان کی گواہی خود اللہ تعالیٰ نے دی؟
جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایمان کی گواہی خود اللہ تعالیٰ نے دی۔ سوال: حجابت سے کیا مراد ہے؟ جواب: حجابت سے مراد خانہ کعبہ کی پاسبانی اور کلیس برادری ہے۔ سوال: مشرکین و کفار کی چھوٹی نابالغ اولادیں آخرت میں کس جگہ رہیں گی؟ جواب: صحیح قول کے مطابق مشرکین و کفار کی چھوٹی نابالغ اولادیں آخرت میں جنت میں جائیں گے اور یہ اہل جنت کے خادم ہوں گے۔ سوال: قرآن مجید کا پہلا مکمل نسخہ کس خلیفہ کے پاس تھا؟ جواب: قرآن مجید کا پہلا مکمل نسخہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس تھا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔